नाज़रीन आदाब, पेश क़ुव्वत समात से महरूम अफराद के लिए बुलेटिन। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत माली फ़ायदों की अगली किस्त जारी की। इससे 9 करोड़ 75 लाख से ज़्यादा किसान कुंभों को 19,500 करोड़ रुपए से ज़्यादा की रकम मुंतकिल की जा रही है। एक ट्वीट में नरेंद्र मोदी ने कहा कि हुकूमत मुल्क के मेहनतकश किसानों की ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियां ला रही है, जो निहायत खुशी की बात है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस तकरीब के दौरान फ़ायदा हासिल करने वाले किसानों के साथ गुफ्तगू भी की। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि इंतज़ामिया जम्मू कश्मीर में क़याम अमन को यकीनी बनाने और तरक्की के मंसूबों को रफ्तार देने की वादाबंद है। कुलगाम ज़िले के दूर दराज इलाके कुंड में एक तकरीब पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कश्मीर सूफी संतों की सरजमीन है और यहाँ किसी को भी अमन में रखना डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। एलजी ने कहा कि मिलिटेंटों और उनके इयानतकारों के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। उन्होंने कहा कि गुमराह हुए नौजवानों को तशद्दुद का रास्ता तर्क करके बदलाव के अमल का हिस्सा बनना चाहिए। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इसी इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान तनवीर खान की तारीफ की। तनवीर खान ने हाल ही में हुए IES के इम्तिहान में दूसरी पोजीशन हासिल की है। इसी दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कुलगाम में पेश आए मिलिटेंसी के एक वाक़े में जाँ बहक हुए पुलिस एहलकार निसार अहमद को खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने निसार अहमद के लवाहकीन के साथ हमदर्दी का इजहार करते हुए उन्हें हर तरह की मदद का यकीन दिलाया। जम्मू कश्मीर में कल कोरोना वायरस के 122 नए मरीजों की तस्दीक हुई, जिनमें से 79 का ताल्लुक कश्मीर जबकि 43 का ताल्लुक जम्मू सूबे से है। इसी मुद्दत के दौरान 129 मरीज शिफायाब भी हुए, जबकि 3 मरीजों की मौत वाक़े हुई। मुल्क में अब तक 50 करोड़ 68 लाख से ज़्यादा कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 55,91,000 से ज़्यादा टीके लगाए गए हैं। इसी दौरान मुल्क में कोविड से मुतासरा 43,910 मरीज सेहतयाब हुए। इस तरह शिफायाबी की शरह 97.39% हो गई है। मुल्क में अब तक मजमूई तौर पर 3 करोड़ 10,99,000 से ज़्यादा अफराद सेहतयाब हुए हैं। उधर मुल्क में जांच करने के अमल में लगातार तेज़ी आ रही है और अब तक मजमूई तौर पर 48 करोड़ से ज़्यादा टेस्ट किए गए हैं। चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार मेहता ने कल चिरार शरीफ में अलमदार कश्मीर रहमतुल्लाहि अलैह के आस्ताने आलिया पर हाजिरी दी। डिप्टी कमिश्नर बडगाम और ज़िला इंतज़ामिया के कई अफसरान भी उनके हमराह थे। चीफ सेक्रेटरी ने आस्ताने आलिया की इमारत की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लिया और मकामी लोगों से इस बारे में जानकारी हासिल की। उन्होंने खानकाह की तामीर के काम को फौरी तौर मुकम्मल करने के अहकामात सादर किए।
صوبائی کمشنر کشمیر پی کے پولے نے تمام آبی پناہ گاہوں میں ہوئی تجاوزات کو جلد از جلد ہٹانے پر زور دیا ہے۔ کل سری نگر میں افسروں کی ایک میٹنگ میں انہوں نے آبی ذخائر کے تحفظ کے لیے کیے جا رہے اقدامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کشمیر صوبے کے تمام ڈپٹی کمشنروں کو ہدایت دی کہ وہ آبی ذخائر پر ناجائز قبضہ جمانے والے اور ان میں کوڑا کرکٹ ڈالنے والے افراد کے خلاف کڑی کارروائی کریں۔ کل سری نگر کے شنکر آچاریہ مندر میں شری امرناتھ یاترا کی چھڑی مبارک کی پوجا ارچنا کی گئی۔ شری امرناتھ جی کی سالانہ یاترا کووڈ-19 وبا کی وجہ سے لگاتار دوسری بار بھی منسوخ کر دی گئی، جس کی پہلے کوئی مثال نہیں ملتی۔ البتہ شری امرناتھ شرائن بورڈ نے پوری دنیا میں عقیدت مندوں کے لیے رواں درشن کے انتظامات کیے ہیں۔ اولمپکس کا 32واں کھیل ایڈیشن کل جاپان کی راجدھانی کے قومی اسٹیڈیم میں اختتام پذیر ہو گیا۔ ٹوکیو اولمپکس کھیل، جس کا باضابطہ افتتاح 23 جولائی کو ہوا تھا، کووڈ-19 وبا کی وجہ سے ایک سال کی تاخیر سے شروع ہوا۔ کرونا وائرس کے ضابطوں کے مد نظر افتتاحی اور اختتامی تقاریب کا انعقاد تماشائیوں کے بغیر کیا گیا۔ اختتامی تقریب کا آغاز جاپان کے پرچم اور اس کے قومی ترانے سے کیا گیا۔ اس کے بعد ہر ملک کے ایک ایتھلیٹ کی پرچم برداری کی پریڈ ہوئی۔ پہلوانی کے مردوں کے 65 کلو گرام فری سٹائل زمرے میں کانسی کا تمغہ جیتنے والے پہلوان بجرنگ پونیا نے اختتامی تقریب میں بھارتی دستے کی قیادت کی۔ سری نگر کے ایک ہوٹل میں کل ایک ادبی تقریب منعقد ہوئی، جس دوران ونیتا اگروال کی تصنیف ناز کی دی پوئٹ فرام کشمیر کی رسم رونمائی انجام دی گئی۔ یہ کتاب مرحوم میر غلام رسول نازکی کے حالات زندگی اور ان کے ادبی کارناموں پر مشتمل ہے۔ تقریب کی صدارت مرحوم کے فرزند اور معروف ادیب فاروق نازکی نے انجام دی۔ مقررین نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے مرحوم میر غلام رسول نازکی کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب میں مرحوم نازکی صاحب کے فرزندان کے علاوہ معروف ادیبوں نے بھی شرکت کی، جن میں ڈاکٹر رفیق مسعودی، رفیق راز، ڈاکٹر نسیم شفائی، خالد حسین اور نعیم اختر بھی شامل تھے۔ زراعت و کسان بہبود کی مرکزی وزارت کے جوائنٹ سیکرٹری راجبیر سنگھ نے کل زاورا سری نگر میں قائم کیے گئے سینٹر آف ایکسلنس کا معائنہ کرتے ہوئے وہاں دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ بلیٹن ختم ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔